औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन और सामीन, आज फिर से एक नए उन्वान के साथ आप हज़रात की खिदमत में हाजिर हैं और आज का मौजू और उन्वान है वज़ू। तहारत के सिलसिले में गुफ्तगू हुई थी, उसी में से एक चीज़ है तहारत की वज़ू, जिससे इबादत अंजाम दी जाती है। वो तहारत जिसके ज़रिए से इबादत अंजाम दी जाती हैं। कुछ तहारत ऐसे हैं जिसमें नियत की ज़रूरत नहीं होती, कुछ तहारत ऐसे हैं जिसमें नियत की ज़रूरत होती है। उसमें से एक वज़ू है। आज की गुफ्तगू का मौजू वज़ू है। हम तफसील के साथ वज़ू पर गुफ्तगू कर रहे हैं। एक नमाजी जब नमाज के लिए आमादा हो तो पहले वज़ू करे और ख़ुद को इस अजीम इबादत के लिए तैयार करे। यानी बाज़ मौक़े पर इसके लिए गुस्ल करना भी ज़रूरी है, और जब ये दोनों चीज़ें नामुमकिन होती हैं तो उनकी जगह पर तयम्मुम किया जाता है। यानी पानी की तहारत है और एक मिट्टी की तहारत है। पानी की तहारत वज़ू या गुस्ल है और मिट्टी की तहारत तयम्मुम है। वज़ू का तरीक़ा यह है कि वज़ू में सबसे पहले चेहरे को धोया जाए, फिर दाना हाथ, फिर बायां हाथ, और उन आज़ा को धोने के बाद जो तरी हाथ में बाकी है उसके ज़रिए सर का मसा किया जाए, फिर दाने पैर का और आखिर में बाएं पैर का मसा होगा। ये वज़ू के वाजिबात हैं। अफ़आल वज़ू, धोना और मसा करना, दो पार्ट में वज़ू होता है, एक धोने की सूरत में, एक मसा करने की सूरत में। चेहरा पेशानी के ऊपरी हिस्से से ठुड्डी तक और चौड़ाई में अंगूठे और दरमियानी उंगली के बीच में जितना हिस्सा आ जाए, ये पेशानी के ऊपर से ठुड्डी तक लंबाई में और चौड़ाई में दोनों कानों की जड़ के करीब तक, इस तरह से पूरा चेहरा पानी से धोया जाएगा। दाहिना हाथ और बायां हाथ कोहनी की उंगलियों के सिरे, दाहिना हाथ और बायां हाथ कोहनी से उंगलियों के सिरे तक धोया जाएगा। ये कोहनी से उंगलियों के सिरे तक धोया जाएगा, दाहिना हाथ भी, और उसके बाद फिर बायां हाथ भी कोहनी से उंगलियों के सिरे तक। मसा, सर का मसा पेशानी से मिले हुए अगले हिस्से पर किया जाएगा। पेशानी से जो हिस्सा मिला है उसके सामने वाला हिस्सा, इस पर मसा किया जाएगा, 20 सर से ये बाल उगने की जगह तक। इस तरह भी कर सकते हैं और ऐसे भी मसा कर सकते हैं। सर के मसे के बाद दाहिने पैर का दाहिने हाथ से मसा करेंगे, उंगलियों के सिरे से टखने तक, और फिर बाएं हाथ से बाएं पैर का मसा करेंगे, पैर की उंगलियों के सिरे से टखने तक, जो उसका पैर का उभरा हुआ हिस्सा होता है ऊपर की तरफ, उंगलियों के सिरे से वहाँ तक मसा करेंगे। एहतियात वाजिब की बिना पर चेहरे और हाथों को ऊपर से नीचे की तरफ धोना चाहिए, और अगर नीचे से ऊपर की तरफ धोया जाए तो वज़ू बातिल हो जाएगा। मसे की वाजिब मक़दार, उसकी कोई हद मुअय्यन नहीं है, जिस कदर भी मसा कहे जाने के काबिल हो वो काफ़ी है। मुस्तहब मक़दार, चौड़ाई में 3 मिली हुई उंगलियों के बराबर, 3 मिली हुई उंगलियों के बराबर चौड़ाई में, और लंबाई में 1 उंगली की लंबाई के बराबर जगह में मसा करना चाहिए। ये मुस्तहब है। ये मक़दार, इतनी मक़दार मतलब मुस्तहब है। बाकी इस तरह से भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। आयतुल्लाह ख़ामेनी हफ़िज़हुल्लाह फरमाते हैं कि एहतियात वाजिब ये है कि सर का मसा दाहिने हाथ से किया जाए। इसके अलावा मसे में पानी को खाल तक पहुंचाना वाजिब नहीं है, बल्कि बालों के ऊपर भी मसा हो सकता है। अलबत्ता अगर सर के बाल इतने बड़े हैं कि कंघा करते वक्त चेहरे पर बिखर जाते हों तो ज़रूरी है कि बालों को हटाकर खाल पर मसा किया जाए, या कम अज़ कम बालों की जड़ में मसा करें। इसके अलावा सर के दूसरे हिस्से के बालों पर मसा करना सही नहीं है। यानी इधर के बाल इधर आ जाएं, इधर के बाल इधर आ जाएं, बालों पर मसा करना सही नहीं है। बाल छोटे हैं तो बालों के ऊपर मसा करना काफ़ी है, लेकिन बाल बड़े हैं तो बालों को हटा करके मसा किया जाएगा, दिल तक पानी पहुँचाया जाएगा। तो अर्ज़ किया गया है कि आपकी खिदमत के मसे में पानी को खाल तक पहुँचाना वाजिब नहीं है, बल्कि बालों के ऊपर भी मसा हो सकता है। अलबत्ता अगर सर के बाल इतने बड़े हैं कि कंघा करते वक्त चेहरे पर बिखर जाते हों तो ज़रूरी है कि बालों को हटाकर खाल पर मसा किया जाए, या कम अज़ कम बालों की जड़ में मसा करें। इसके अलावा सर के दूसरे हिस्से के बालों पर मसा करना सही नहीं है, चाहे वो मसे की जगह पर क्यों ना आ गए हों। जैसे कि अभी आपको बताया कि इधर के बाल उधर, उधर के बाल इधर।
پیروں کا مسح، مسح کی جگہ پیروں کا اوپری حصہ ہے، پیر کے جو اوپر کا حصہ ہے وہ مسح کی جگہ ہے۔ دوسرے کہ مسح کی واجب مقدار، لمبائی میں انگلیوں کے سرے سے پیر کے اوپری حصے کے ابھار تک مسح کرنا ہے، اور چوڑائی میں کوئی معین مقدار نہیں ہے، اگر ایک انگلی کی حد بھی ہو تب بھی کافی ہے، ایک انگلی کی حد بھر ہو تب بھی کافی ہے چوڑائی میں۔ مستحب مقدار جو ہے وہ یہ ہے کہ پیر کا تمام اوپری حصہ اس پر مسح کیا جائے، داہنے پیر کا مسح پہلے کیا جائے پھر بائیں پیر کا۔ اللہ سستانی فرماتے ہیں احتیاط مستحب ہے کہ داہنے ہاتھ سے داہنے پیر اور بائیں ہاتھ سے بائیں پیر کا مسح کیا جائے۔ سر اور پیر کے مسح کے مشترکہ جو مسائل ہیں یہ ہیں کہ سر اور پیر کے مسح میں ہاتھ کو پھیرا جائے گا، ورنہ اگر ہاتھ پھیرنے کے بجائے سر یا پیر کو حرکت دی جائے تو یہ صحیح نہیں ہے، ایسا کرنے سے وضو باطل ہو جائے گا۔ ہاں اگر ہاتھ کو کھینچتے وقت سر یا پیر تھوڑا سا ہل جائے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر مسح کرنے کے لیے ہاتھوں میں تری باقی رہ گئی ہے تو دوسرے پانی سے ہاتھوں کو تر کرنا صحیح نہیں ہے، الگ سے پانی نہیں لیا جائے گا، جو وضو کا پانی اسی سے مسح کیا جائے گا، بلکہ دوسرے اعضائے وضو سے تری لے کر مسح کرے۔ دوسرے اعضائے وضو سے جن میں تری باقی ان سے تری لی جا سکتی ہے۔ آیت اللہ سستانی حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ داڑھی سے تری لے کر مسح کر سکتے ہیں۔ ہاتھ میں اتنی تری ہونا ضروری ہے کہ سر اور پیر پر اس کا اثر محسوس ہو۔ مسح کے مقامات خشک ہونا چاہیے، چنانچہ اگر یہ مقامات تر ہوں تو پہلے انہیں خشک کرنا ضروری ہے، لیکن اگر تری اتنی معمولی ہے کہ مسح کی تری اس پر اثر انداز ہو سکتی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، یعنی اتنی تری ہے سر میں یا مسح کی جگہ پر کہ اس کے اوپر آپ کے ہاتھ کی تری غالب آ جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن خشک ہونا مسح کی جگہ کا زیادہ بہتر ہے بنسبت تر ہونے کے۔ خشک نہیں ہے، تر ہے تو مسح کی جگہ کو خشک کر لیں کپڑے سے، پاک کپڑے سے، اس کے بعد مسح کریں۔ ہاتھ اور سر یا پیر کے درمیان کوئی کپڑا، ٹوپی یا موزہ، جوتے جیسی کوئی بھی چیز حائل نہیں ہونی چاہیے۔ مسح کرتے وقت کوئی بھی چیز حائل نہیں ہونی چاہیے درمیان میں، موزے، جوتے جیسی کوئی بھی چیز پیر کے مسح میں، اور سر کے مسح میں ٹوپی وغیرہ جیسی کوئی چیز حائل نہیں ہونی چاہیے، وہ کتنی ہی ہلکی کیوں نہ ہو کہ تری کھال تک پہنچ جائے، مگر یہ کہ کوئی مجبوری ہو تو چاہے جتنی ہلکی ہو ٹوپی یا موزہ وغیرہ تب بھی اس کے اوپر سے مسح نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہٹا کر ہی کرنا چاہیے۔ مسح کی جگہ پاک ہونا ضروری ہے، اگر نجس ہو تو اسے پاک کرنا ضروری ہے، اور اگر پاک کرنا ناممکن ہے تو پھر تیمم کرے گا، تیمم کرنا چاہیے۔ آج کی گفتگو کا خلاصہ اور نچوڑ یہ ہے: نمبر 1، وضو یعنی چہرے اور ہاتھوں کا دھونا، سر اور پیروں کا مسح کرنا۔ تو آپ نے غور فرمایا کہ یہ وضو کے واجبات تھے جس کو ہر حال میں انسان کو انجام دینا ہے دھونے اور مسح کے تعلق سے۔ مستحبات میں یہ ہے کہ گٹے سے انگلیوں کے سرے تک ہاتھ دھوئے انسان 2 مرتبہ، 1 مرتبہ میں کام چل جائے تو کافی ہے، یہ 2 مرتبہ دھو سکتا ہے۔ ایسے ہی بائیں ہاتھ کو گٹے سے انگلیوں کے سرے تک دھونا مستحب ہے، اور 3 مرتبہ کلی کرنا مستحب ہے، 3 مرتبہ ناک میں پانی لینا مستحب ہے، لیکن باقی چیزیں واجب ہیں، جن میں ایک نیت بھی ہے کہ جو چہرہ دھونے سے پہلے واجب ہے کہ وضو کرتا ہوں میں یا کرتی ہوں واسطے ضرور حدث مواہ نماز کے، واجب قربتاً اللہ، یا یہ کہنا بھی کافی ہے کہ وضو کرتا ہوں میں یا کرتی ہوں واجب قربتاً اللہ۔ بچے ہیں، نابالغ ہیں تو وہ خالی قربتاً اللہ کہیں تو ان کے لیے کافی ہے۔ آج کی گفتگو کا خلاصہ نچوڑ یہ ہے کہ وضو یعنی چہرہ اور ہاتھوں کا دھونا، سر اور پیروں کا مسح کرنا، یہ وضو میں واجب ہے۔ احتیاط واجب ہے کہ چہرے اور ہاتھوں کو اوپر سے نیچے کی طرف دھویا جائے۔ وضو میں چہرے اور ہاتھوں کو دھونے کے بعد سر کے اگلے حصے اور پیروں کے اوپری حصے پر مسح کیا جائے گا۔ سر کے مسح میں واجب مقدار صرف اتنی ہے کہ اسے مسح کہا جا سکے کہ فلاں شخص نے مسح کیا ہے۔ سر کا مسح ابتدائی حصے میں پیشانی کے اوپر ہوگا، جیسا کہ ذکر کیا جا چکا۔ پیر کا مسح 1 انگلی سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن لمبائی میں انگلیوں کے سرے سے پیر کے ابھار تک مسح کرنا ضروری ہے۔ مسح میں ضروری ہے کہ مسح کی جگہ پر ہی ہاتھ پھیرا جائے،
مسے کی جگہ پاک ہونی چاہیے، ہاتھ اور مقام مسا کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہونی چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔